दोस्तों, आज हम आपको एक मेंढक का वाकया सुनाने वाले हैं। मेंढक पर जुल्म करने वाले, मेंढक को मारने वाले नौजवान के साथ क्या हुआ, आइए सुनते हैं। अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इसे जरूर लाइक कर दें। दोस्तों, पुराने वक्तों की बात है। यमन में एक नौजवान रहता था जिसको जानवरों से सख्त नफरत थी, यानी अल्लाह ताला की मखलूक को वो बेकार समझता था। वो समझता था कि बड़े जानवर तो हमें फायदा पहुंचाते हैं, लेकिन ये जो छोटे छोटे जानवर होते हैं जैसे मेंढक, चींटी वगैरह, ये सब अल्लाह ने क्यों पैदा किए? आखिर इनकी पैदाइश का मकसद क्या है? इस दुनिया में ये क्यों आए? ये छोटे छोटे जानवर किसी काम के तो होते नहीं, उल्टा इनकी आवाजों से हमें परेशानी होती है। वो मेंढक को समझता था कि इसकी शक्ल छिपकली से मिलती जुलती है, तो कहीं ये उसी खानदान का ना हो। आप कुदरत का फैसला देखिए। जिस जगह पर वो रहता था वहां एक छोटी सी नदी बहती थी और नदी के किनारे बहुत सारे मेंढक रहते थे। अब मेंढक की आवाज तो आप सभी जानते हैं कि वो टर टर करते रहते हैं। मेंढक जब टर टर की आवाज निकालते, खासतौर पर सुबह फज्र के वक्त, तो उनकी आवाजों को सुनकर उसे बड़ा गुस्सा आता कि इस वक्त ये क्या अपनी मनहूस आवाज निकालते हैं। उसके नजदीक तो वो आवाज बहुत मनहूस थी, लेकिन वो क्या जानता था कि उस आवाज का राज क्या है। इस तरह वो अपने घर से निकलकर उन नन्हे बेजुबान मेंढकों को मारता रहता, लेकिन उनकी तादाद दिन ब दिन बढ़ती चली जाती। मेंढक बाहर निकलते और उसके घर में उछल उछल कर आ जाते, लेकिन उसको उनसे सख्त नफरत थी, तो वो मेंढक को बस मारना चाहता था। एक दिन उसने एक तरीका निकाला और पूरे उस इलाके में जहां कहीं भी मेंढक रहते थे, जो घास वगैरह थी, वहां उसने आग लगा दी। अब उस आग की वजह से वो तमाम मेंढक मारे गए। अब वो नौजवान बहुत खुश था कि चलो मैं अपनी तरकीब में कामयाब हो गया, अब मुझे ये आवाजें परेशान नहीं करेंगी। रोजाना इनकी आवाजों को सुन सुनकर मैं तंग आ गया था। अब जब वो सोया, सुबह फज्र के वक्त उसको ख्वाब में एक मेंढक नजर आया। ऐसा लग रहा था कि जैसे वो मेंढक रो रो कर फरियाद कर रहा हो कि तुमने हमें क्यों मारा, बिला वजह तुमने हमें जला दिया। हम तुम्हें तंग नहीं करते थे, हम तो बस अपना काम कर रहे थे। तुमने किस तरीके से हमें भयानक मौत मारा, तुमने बहुत बड़ा गुनाह किया है। अब ये ख्वाब रोजाना उसे नजर आने लगा, और फिर एक मेंढक नहीं, हजारों की तादाद में मेंढक उसके ख्वाब में आते, और ऐसा लगता कि उसके जिस्म पर चढ़ रहे हैं, उसके जिस्म पर उछल कूद रहे हैं। उनके टर टर की आवाजों से उसके कान दर्द होने लगे, यहां तक कि जिस आग में उसने उन बेजबान मेंढकों को जलाया था, वही आग उसके जिस्म को नुकसान पहुंचा रही थी। वो बहुत तकलीफ में मुब्तला हो गया था। वो परेशान था और सोच रहा था, मुझे किसी आलिम दीन के पास जाना चाहिए और इस ख्वाब की ताबीर पूछनी चाहिए। वो तलाश करता हुआ एक आलिम दीन के पास गया। वो आलिम दीन अल्लाह के नेक बंदे थे। जब उन्होंने उस नौजवान का ख्वाब सुना तो कहा, क्या तुमने कोई ऐसा गुनाह किया है जिस गुनाह का सिवाय तुम्हारे कोई और गवाह ना हो? नौजवान ने कहा, नहीं नहीं, मैंने ऐसा कोई भी गुनाह नहीं किया। उन्होंने कहा, क्या तुमने किसी मेंढक को मारा है? उसने कहा, हाँ, मैंने मेंढक को मारा है, क्योंकि वो मुझे बहुत तंग करते थे। उनकी आवाजें मुझे सख्त नापसंद थी। मेरे घर के बाहर वो हर वक्त टर टर करते रहते थे। सुबह फज्र के वक्त तो वो मेरा जीना ही हराम कर देते थे। इसी वजह से तंग आकर मैंने उन सबको मौत के घाट उतार दिया। क्या मैंने कोई गुनाह किया है? वो बुजुर्ग कहने लगे, तुमने कोई छोटा मोटा नहीं बल्कि बहुत बड़ा गुनाह किया है। जिस मखलूक को तुमने मारा है, तुम नहीं जानते कि वो नन्ही सी मखलूक अपने रब की तस्बीह बयान करती है। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेंढक को मारने से मना फरमाया है। यहां तक कि कोई हकीम या डॉक्टर अपनी दवा मेंढक को मारकर बनाना चाहे ताकि इंसानों को फायदा हो जाए, उसके लिए भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। मैं तुम्हें एक वाकया सुनाता हूं। फिर आलिम दीन ने उस नौजवान को एक वाकया सुनाया, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और एक मेंढक का वाकया, जो 70 साल से मुतवातिर यानी लगातार एक ही हालत में अल्लाह का जिक्र कर रहा था
اور اس عرصے میں کبھی بھی اللہ کی یاد سے وہ غافل نہ ہوا۔ اس کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام نے مینڈک سے اور بھی بات کی، اور مینڈک نے بتایا کہ کس طرح سے وہ اللہ کا ذکر کر رہا ہے۔ اس کے بعد وہ عالم دین نوجوان سے کہنے لگے، سوچو ہر زبان میں اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے، جس ٹر سے تم نفرت کر رہے تھے، تمہیں کیا پتا کہ وہ مینڈک اللہ کی پاکی اور تسبیح بیان کر رہے تھے۔ تمہیں جب ان مینڈکوں کی آواز فجر میں سنائی دیتی تھی، اس وقت وہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو بیان کر رہے ہوتے تھے۔ مجھے بتاؤ کیا تم مسلمان ہو؟ نوجوان کہنے لگا، الحمدللہ میں مسلمان ہوں، مجھے دین کے بارے میں کافی معلومات ہے۔ بزرگ کہنے لگے، اچھا اگر تمہیں معلومات ہے تو کیا تمہیں وہ واقعہ یاد نہیں ہے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا تھا تو اسی مینڈک نے اپنے منہ میں پانی بھر کر اس آگ کو بجھانے کی کوشش کی تھی؟ حالانکہ وہ آگ تو نہ بجھا سکا، لیکن مینڈک نے ایک نبی کا ساتھ دیا، ان کی محبت اس کے دل میں موجود تھی۔ تو تمہارے دل میں اس مینڈک کی محبت آخر موجود کیوں نہیں ہے جو اللہ کے نبیوں سے محبت کرتا ہے؟ تم اس سے نفرت کر رہے تھے، تم جانتے ہو تم نے کتنا بڑا گناہ کیا ہے۔ اگر تم انہیں اپنے علاقے سے ہٹانا ہی چاہتے تھے تو کوئی اور طریقہ تلاش کرتے۔ اب اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے تو تم اللہ کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ اور استغفار کرو، تب کہیں جا کر اللہ تمہارے گناہ کو معاف فرمائے گا۔ یہ سن کر وہ نوجوان روتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ وہ کہنے لگا، میں بہت شرمندہ ہوں، میں نے اتنا بڑا گناہ کر دیا۔ سچ میں مسلمان اپنے آپ کو کہتا ہوں، لیکن مجھے ان تمام باتوں کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں تھا۔ میں تو سمجھ رہا تھا کہ یہ ایک چھوٹا سا حقیر جانور ہے، مجھے اس کی آواز بری لگتی تھی، مجھے اس کا اچھلنا کودنا برا لگتا تھا۔ اے اللہ تو مجھے معاف کر دے۔ وہ حالت نماز میں سجدے میں گر کر معافی مانگتا رہا، یہاں تک کہ روتے روتے اس کی آنکھ لگ گئی اور اس نے خواب میں دیکھا ایک مینڈک مسکراتے ہوئے کہہ رہا تھا، مبارک ہو تمہیں معافی مل چکی ہے، لیکن اب تمہیں اس بات کا جب پتہ چل چکا ہے کہ ہم بھی اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، ہم بھی 70 سال تک یا اس سے کئی زیادہ سالوں تک اللہ کی تسبیح اور پاکی کو بیان کرتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، درود پڑھتے ہیں، تو اب تم ہمیں کبھی نقصان مت پہنچانا۔ اب وہ لڑکا ان پر ظلم نہیں کرتا تھا، کیونکہ مینڈک آہستہ آہستہ پھر اس علاقے میں پیدا ہونے لگے تھے۔ وہ اس کے گھر میں آتے، اچھلتے کودتے، نماز فجر کے وقت اپنی آواز کے ذریعے اس کو جگاتے، اور وہ اٹھ کر نماز فجر ادا کرتا اور ان کی آواز کو سن کر سبحان اللہ کہتا۔ اے اللہ تیری پاکی، تیری تسبیح تیری ہر مخلوق بیان کرتی ہے، چاہے وہ زمین کے اوپر ہو چاہے وہ زمین کے اندر ہو، سبحان اللہ۔ دوستوں امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کرنا، اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں، آپ نے اسے سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، اور آئندہ آنے والے تمام نئے دلچسپ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، بہت جلد پھر آپ کی خدمت میں ایک نئی کہانی کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اپنا اور اپنوں کا خوب خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔